बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज की मिरेकल स्टोरी जिक्र करने से पहले मैं आप लोग के साथ एक चीज़ शेयर करना चाहूँगी। मैंने डिसाइड किया है कि मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर इंशाल्लाह जल्द से जल्द पूरी सीरीज़ बनाऊँगी, जिसमें मैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन करना भी सिखाऊँगी अकॉर्डिंग टू इस्लाम, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को इस्लाम के थ्रू लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बहुत ज़्यादा कम नॉलेज है। और जब आप लोग एक बार लॉ ऑफ अट्रैक्शन को सीख जाते हैं तो वाकई में आप अपनी जो विशेस हैं, अपनी जो दुआएं हैं, उनको बहुत जल्दी एक्सेप्ट करवा सकते हैं और अपनी लाइफ में आप बहुत जल्दी सक्सेस भी हो सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि मैं बेस्ट और यूनिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को प्रोवाइड करवाऊं, जिसका आप लाइफ टाइम बेनिफिट ले सकें। क्योंकि मेरा जो लाइफ एक्सपीरियंस है और जो कुछ मैंने अपनी ज़िंदगी से सीखा है, उसमें मैंने एक ये भी चीज़ सीखी है कि हमारी दुआएं और हमारे वज़ाइफ जो एक्सेप्ट नहीं होते हैं, उसके कहीं ना कहीं ज़िम्मेदार हम खुद ही होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि हर चीज़ से आपको अवेयर कराया जाए और बेसिक से लेकर डीप नॉलेज तक प्रोवाइड करवाई जाए इंशाल्लाह। एक चीज़ का ध्यान आप लोग भी रखना कि बेसिक से डीप में जाया जाता है, डीप से बेसिक में नहीं आया जाता है। आप लोग मुझे सजेस्ट करते रहना कि पहले मुझे कौन सी चीज़ आपके साथ शेयर करनी चाहिए। सेल्फ टॉक शेयर करनी चाहिए, स्क्रिप्टिंग शेयर करनी चाहिए, अफर्मेशन शेयर करना चाहिए, सबमिनर शेयर करने चाहिए, क्या शेयर करना चाहिए, है ना। फिर नेगेटिव थॉट से कैसे बचें, एटसेट्रा। जो भी आपकी चॉइसेस हो, जो सबकी चॉइसेस अगर सेम होंगी तो उसी चीज़ को मैं पहले लेकर के आऊँगी। लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो विद दिस। ये सिस्टर कहती हैं कि मैं अपनी स्टोरी आप लोग के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग अपनी इबादतों को ध्यान के साथ, खुलूस के साथ करें और अल्लाह सुब्हाना व तआला पर पूरा यकीन रखें कि अल्लाह सुब्हाना व तआला दुआओं को सही वक्त पर ज़रूर कबूल और मंजूर फरमाते हैं। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना व तआला आपके साथ भी मिरेकल करेंगे, जिस तरह अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मेरे साथ मिरेकल किया है इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। ये सिस्टर कहती हैं, हम 2 बहनें 2 भाई थे। मेरी बड़ी सिस्टर की शादी हो गई थी, उनका एक बच्चा भी था। उस टाइम मैं कॉलेज में थी। मेरे मम्मी के रिलेशन के कज़न थे जिनका हमारे घर पर काफ़ी जाना आना था। मुझे पता ही नहीं चला और ना ही मुझे एहसास हुआ इस बात का कि मैं उनको पसंद करने लगी हूँ। और फिर ऐसा हुआ कि जहाँ वो 2-4 दिन में हमारे घर आते, अब वो रोज़ रोज़ हमारे घर आने लगे थे, क्योंकि शायद कहीं ना कहीं वो भी मुझे पसंद करने लगे थे। और फिर यही सिलसिला चलता रहा। मुझे एक दिन पता चल गया कि वो भी मुझे पसंद करते हैं और उनको भी ये बात पता चल गई कि मैं उनको पसंद करती हूँ। वैसे तो मेरे अम्मी अब्बू को वो पसंद थे, उनकी तारीफ भी करते थे। एक दिन उन्होंने अपनी अम्मी से हमारे घर पर मेरा रिश्ता भेज दिया, लेकिन मेरे अम्मी अब्बू की नज़र में वो शादी के हिसाब से सही इंसान नहीं थे, तो मेरे अम्मी अब्बू ने इस रिश्ते के लिए मना कर दिया। क्योंकि मेरे अम्मी अब्बू को वो वैसे तो पसंद थे, लेकिन वो अपना दामाद बनाने लायक उनको नहीं समझते थे, क्योंकि वो उस टाइम हालात में फाइनेंशियली कमज़ोर थे और हम बहुत ज़्यादा रिच फैमिली से थे। तरह से हमारी फैमिली उस टाइम बहुत पैसे वाली फैमिलीज में मानी जाती थी। इस रिश्ते से मना करने के बाद मेरे अम्मी अब्बू के उनका हमारे घर आना जाना भी बंद हो गया और मेरे लिए बहुत ज़्यादा रिच फैमिली से रिश्ते की तलाश होने लगी। इत्तेफाक की बात थी कि मेरी फैमिली को उनकी पसंद का रिश्ता मिल गया जो उनकी बराबर के पैसे वाले थे और मेरी इंगेजमेंट हो गई। लेकिन मैं अपनी नमाजों में, अपनी तहज्जुद में और अपनी हर इबादत में उनके लिए दुआ करती थी और मैंने अपनी दुआ को कंटिन्यू रखा और मुझे अल्लाह सुब्हाना व तआला पर तवक्कल था कि अगर वो मेरे हक में बेहतर है तो एक ना एक दिन मुझे मिल जाएंगे और अगर नहीं है तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उनके ख्याल को मेरे दिल से निकाल देगा। मेरी इंगेजमेंट के 1 साल बाद तक मेरा रिश्ता लगा रहा। उसके बाद एक दिन अचानक से जहां मेरा रिश्ता हुआ था, उनकी फैमिली के बीच और हमारी फैमिली के बीच कोई बात हो गई और वो रिश्ता मेरा टूट गया। मेरे बहन भाइयों को लगा कि उस लड़के के पास प्रॉपर्टी है, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन उनके घर का माहौल हमारे घर के माहौल से नहीं मिलता है।
خیر پھر دوسرے رشتے کی تلاش شروع ہو گئی اور کچھ مہینوں کی تلاش کے بعد دوسری جگہ میرا رشتہ طے ہو گیا اور 1 سال شادی کے لیے بول دیا گیا تھا کہ 1 سال میں ہم لوگ شادی کریں گے۔ یہ چیز سوچ کر میری ممی تھوڑا بہت شادی کا سامان اکٹھا کرنے لگی، جس طرح سے ہر ماں اپنی بیٹی کی شادی کے لیے اکٹھا کرتی ہے۔ ممی نے سوچا کہ 1 سال بعد شادی ہوگی تو جو بھی چیزیں مل رہی ہیں وہ لے کر کے رکھ لو۔ پھر اچانک سے ایک دن میری ممی کے ہارٹ میں پین ہونے لگا اور روزانہ اکثر میری ممی کو تکلیف ہوتی ہارٹ میں، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ تکلیف بہت زیادہ بڑھ گئی اور میری ممی بہت زیادہ بیمار ہو گئیں۔ پھر اچانک ہمیں پتہ چلا رپورٹس کے بعد کہ میری ممی کو کینسر ہے۔ ان کی حالت دن بہ دن بگڑتی گئی اور میری شادی کا ٹائم قریب آ رہا تھا۔ ہم سب اپنی مصیبت میں لگے ہوئے تھے۔ اس ٹائم شادی کس کو دکھ رہی تھی؟ ان لوگوں نے رشتہ توڑ لیا یہ کہہ کر کہ انہیں جلدی شادی کرنی ہے۔ میری ممی کی حالت بہت زیادہ بگڑتی چلی گئی۔ اس کے بعد میری ممی کا آپریشن ہوا اور میں نے اپنی ممی کی خدمت میں لگ گئی، لیکن میری ممی ٹھیک نہیں ہو سکی۔ ایک دن اچانک میری ممی کا انتقال ہو گیا اور اب میں اپنے گھر میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی۔ اب میرے پاپا سے لوگوں نے کہا کہ کوئی جلدی رشتہ دیکھو اور لڑکی کی شادی کرو، کیونکہ میں گھر میں اکیلی کیسے رہتی۔ ایک تو میرے اوپر میرے ممی کے انتقال کا غم، دوسرا کوئی بھی بھائی بہن میرا ہر وقت میرے ساتھ کتنا رہ لیتا۔ اس وقت میں اپنی زندگی میں سب سے زیادہ خود کو تنہا اور اکیلا محسوس کرتی۔ اس کے بعد یہ بات تو میرے سارے ہی رشتہ داروں کو معلوم تھی کہ میرے ممی کے جو کزن تھے ان کا میرے لیے رشتہ آیا تھا، لیکن اس وقت میرے امی ابو نے منع کر دیا تھا کیونکہ وہ ان کے حالات ہمارے حالات کے برابر نہیں تھے، اور یہ بات بھی سب کو معلوم تھی کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ میرے سبھی خاندان والوں نے سوچا کہ مل کر کے میرے فادر سے بات کریں گے کہ وہ وہاں پر رشتے کے لیے تیار ہو جائیں، اور میں گھر میں تنہا اکیلی کب تک رہوں گی۔ اور اس کے بعد سب نے مل کر کے میرے پاپا سے بات کی اور الحمدللہ میرے پاپا راضی ہو گئے اور بہت سمپل طریقے سے میرا ان کے ساتھ نکاح ہو گیا۔ الحمدللہ میں نے کبھی خواب میں بھی یہ چیز نہیں سوچی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرا نکاح ان کے ساتھ ہی کرائیں گے۔ الحمدللہ آج میں 3 بچوں کی ماں ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے 2 بیٹوں سے اور 1 بیٹی سے نوازا ہے۔ الحمدللہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جتنا زیادہ شکر ادا کروں گی اتنا کم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری امی کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین، اور ہم سب کو سلامت اور خوش رکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہوں، آمین ثم آمین۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ میں نے اپنی اسٹوری اسی لیے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی ہے کہ آپ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر مکمل توکل رکھیں اور اپنی عبادتوں کو وقت پر ادا کریں، اپنی نمازوں کو قضا نہیں کریں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر مکمل یقین اور توکل کے ساتھ دعائیں مانگیں، اور دعا مانگنے کے بعد اپنے دل میں ذرا بھی شک لے کر نہیں آئیں کہ پتہ نہیں ہماری دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی۔ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو ضرور سنتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر دعا کے لیے ایک خاص وقت مقرر کر رکھا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس وقت سے پہلے نہ بعد میں جو وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے وہ چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی وقت پر سب کو عطا کرتے ہیں، آمین ثم آمین۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت سارا اجر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔